बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और जनाब, हमारा एक सिलसिला चल रहा है छोटे छोटे रिसाले जो आपके मंथली आते हैं। छोटे छोटे उनमें कहानियाँ होती हैं, बहुत सबक आमोज़ आपके लिए बातें लिखी होती हैं। और ये आपको स्क्रीन पर नज़र भी आ रहा होगा, ये इस टाइप के ये फ़हमुद्दीन के जो रिसाले होते हैं इस तरह के मंथली आते हैं। इसमें बहुत अच्छी बातें होती हैं, तो ये आपके साथ छोटी सी शेयर कर रहे हैं कि अगर ये आपके पास नहीं है तो आप इन्हें अपने बच्चों को सुना सकते हैं, खुद भी पढ़ सकते हैं। सीखने की कोई उम्र नहीं होती और हम छोटी छोटी कहानियाँ पढ़ के हम भी उनमें से कोई ना कोई अपने लिए सबक हासिल कर सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है मैं जुगनू हूँ। मैं जुगनू हूँ। बुलबुल बीवी के तीनों नन्हे मुन्ने बच्चे काफी देर से घनी झाड़ियों में खेल रहे थे। बुलबुल भी बुलबुल बीवी ने ऊंचे और घने दरख्त की मजबूत शाख पर बने छोटे से आशियाने की खिड़की में से सर निकालकर बाहर झांका और इन्हें आवाज दी, मगर खेल कूद में मगन बच्चे हर बार थोड़ी देर और कहकर खेलने लगते। आज इनकी खैर नहीं, माँ की बात सुनते ही नहीं। पता भी है कि मैंने काम पर जाना है और शाम होने से पहले वापस लौटना है, मगर बुलबुल बीबी बड़बड़ाती हुई अपने घर से बाहर निकली और तेजी से उड़कर झाड़ियों के पास आई। बुलबुल बीबी दबे कदमों से चलती झाड़ियों के अंदर दाखिल हुई। थोड़ा आगे घनी झाड़ियों के दरमियान में मिट्टी का एक दायरा बना हुआ था, जैसे मैदान हो। बुलबुल बीबी के तीनों बच्चे नन्हे मुन्ने दरमियान में जुगनू के साथ खेलने में मगन थे। कोई भी किसी के पीछे भाग रहा था, कभी कोई उड़कर झाड़ी में छुप जाता। इनकी मासूम हंसी की आवाज चारों तरफ गूंज रही थी। अचानक जुगनू मुन्ने की नजर बुलबुल बीबी पर पड़ी तो वो फौरन रुक गया। इसे रुकता देखकर बुलबुल बीबी के बच्चे भी रुक गए। अम्मी, तीनों ने बच्चों ने परेशानी से एक दूसरे की तरफ देखा। बुलबुल बीबी गुस्से से इन्हें घूर रही थी। तुम सब फिर इन निकम्मे और छोटे कीड़ों के साथ खेल रहे हो। खुद तो उन्होंने सारी रात जाग कर चमकना होता है, मगर हम परिंदे तो दिन की रोशनी में अपना काम खत्म करते हैं। बुलबुल बीबी ने गुस्से से जुगनुओं को घूरा। मगर हम निकम्मे नहीं हैं, जुगनू मुन्ने ने मुंह बनाकर कहा। हाँ, सब पता है कि कितने काम के हो। बुलबुल बीबी जुगनू मुन्ने की तरफ तंजिया अंदाज में देखा। जुगनुओं ने एक दूसरे की तरफ देखा और फिर तेजी से घनी झाड़ियों में गुम हो गए। अम्मी, आपने हमारे दोस्तों को नाराज कर दिया, बुलबुल बीबी के बच्चे ने उदासी से कहा। दोस्ती हमेशा अपने जैसों में करनी चाहिए। एक मामूली कीड़े से कैसी दोस्ती? बुलबुल बीबी ने तीनों बच्चों को अपने पीछे आने का इशारा किया और चारों फुर से उड़कर अपने आशियाने में पहुंच गए। बुलबुल आंटी हमेशा हमारे साथ ऐसी करती हैं। घर पहुंचकर जुगनू मुन्ने ने अपनी माँ के सामने मुंह बनाकर कहा। कितनी बार समझाया है कि वो हमारे पड़ोसी हैं, हमें उनके आराम का ख्याल रखना चाहिए। तुम क्यों दिन के वक्त वहां गए थे? जुगनू की अम्मी ने संजीदगी से कहा। मगर अम्मी, क्या हम बच्चे मिलकर खेल भी नहीं सकते? आप तो बताती हैं कि बुलबुल आंटी के खानदान पर हमारा बहुत बड़ा एहसान है। जुगनू मुन्ने ने अल्लामा इकबाल की मशहूर नज़म हमदर्दी का हवाला देते हुए कहा। तो और क्या, इस वाक़े पर क्या ही उम्दा नज़म अपने इकबाल ने लिखी है। टहनी पे किसी शजर के तन्हा बुलबुल था कोई उदास बैठा। जुगनू अम्मी ने माजी को याद करते हुए सुरीली आवाज में नज़म गुनगुनाई। काश इस बुलबुल को वहां ही उदास बैठा रहने देते, जुगनू मुन्ने ने चिढ़कर कहा। तो जुगनू अम्मी ने उसे घूरा। कीड़ा हूँ अगरचे में जरा सा, क्या गम है जो रात है अंधेरी। मैं राह में रोशनी करूंगा, अल्लाह ने दी है मुझको मशल। जुगनू अम्मी ने मुस्कुराकर जुगनू मुन्ने की तरफ देखा, मगर इसके चेहरे पर बेजारी थी। मैं अगर इस वक्त माँ होता तो कभी इनकी मदद ना करता, जुगनू मुन्ने ने नागवारी से कहा। ऐसा नहीं कहते, क्योंकि हैं लोग वही जहां में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के, जुगनू अम्मी ने मुस्कुराकर कहा। तो जुगनू मुन्ना तेजी से उड़कर छोटे से कमरे में चला गया। लगता है आज तूफान आएगा, जुगनू अम्मी ने बादलों की गरजती आवाज सुनकर फिक्रमंदी से कहा। कुछ देर के बाद तेज आंधी के बाद तेज मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। जुगनू अम्मी अपने सब बच्चों के साथ खिड़की में से बरसती बारिश देख रही थी।
کچھ دیر کے بعد بارش رک گئی تو جگنو ابو بھی گھر سے نکلنے کے لیے تیار ہو گئے۔ آج واپسی میں دیر ہو جائے گی، جگنو ابو نے مسکرا کر کہا۔ آج جانا ضروری ہے، موسم خراب ہے، جگنو امی نے فکر مندی سے کہا۔ اپنے بچوں کے لیے خوراک جمع کرنا میری ذمہ داری ہے، میں جلدی آ جاؤں گا۔ جگنو ابو نے اپنے بچوں کو پیار کیا اور چمکتے بجھتے وہاں سے اڑ گئے۔ جگنو ابو کو گئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی جب بلبل بی بی کے آشیانے سے تینوں بچوں کے رونے کی آوازیں آنے لگی۔ اللہ خیر کرے، میں دیکھ کر آتی ہوں، جگنو امی نے جلدی سے کہا تو جگنو منا بھی امی کے ساتھ چل گئے۔ باقی دونوں بہن بھائی گھر پر تھے۔ جگنو امی نے جگنو منا وہاں پہنچے تو دیکھا ان کے آشیانے کا دروازہ باہر سے بند تھا اور بچے اندر بند تھے۔ بچوں نے کھڑکی سے مدد کے لیے انہیں پکارا تھا۔ جگنو امی نے جلدی سے دروازہ کھولا تو بلبل بی بی کے بچے فوراً باہر نکل آئے اور جگنو امی کو دیکھ کر رونے لگے۔ بچوں، آپ کی امی ابھی تک واپس نہیں آئی؟ جگنو امی نے فکر مندی سے سوال کیا، کیونکہ جگنو امی جانتی تھیں کہ بلبل بی بی کا کام پر جانے سے پہلے تینوں بچوں کو گھر کے اندر بند کر کے جاتی تھیں اور واپس آ کر دروازہ کھولتی تھیں۔ بلبل بی بی کے شوہر کو کچھ عرصہ پہلے سانپ نے ہڑپ کر لیا تھا، تب سے بلبل بی بی اکیلے ہی اپنے بچوں کو پال رہی تھیں۔ امی آج ہماری وجہ سے دیر سے کام پر گئیں، ان کے جاتے ہی اچانک گھنے بادل چھا گئے، تیز آندھی اور بارش کی وجہ سے وہ راستے میں کہیں رک گئی ہوں گی، مگر اب اتنی رات کو کیسے گھر آئیں گی؟ بچوں نے روتے ہوئے کہا تو جگنو منا اپنے دوستوں کو تسلی دینے لگا۔ میں آپ سب بچوں کو اکیلا چھوڑ کر نہیں جا سکتی ہوں، کیونکہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ ساتھ مجھے آپ تینوں کی حفاظت بھی کرنی ہے۔ جگنو امی نے پریشانی سے کہا، میں بلبل آنٹی کو ڈھونڈنے جاؤں گا۔ اچانک جگنو منہ نے کہا تو سب نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ تم جاؤ گے؟ جگنو امی نے حیرانی سے پوچھا۔ جی، اس لیے کہ میں جگنو ہوں، راستہ دکھانے والا، روشنی کرنے والا، جگنو منہ نے پرجوش انداز میں کہا۔ مگر تم تو، جگنو امی کچھ کہتے ہوئے رک گئی۔ امی، جس طرح میرے ابو طوفان کی پرواہ نہ کر کے ہمارے لیے خوراک لینے گئے ہیں، اسی طرح بلبل آنٹی بھی اپنے بچوں کے لیے خوراک لینے گئی ہیں۔ ویسے بھی اپنے اقبال نے ہی تو فرمایا ہے لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام دوسروں کے۔ جگنو منہ نے کہا، پھر وہاں سے فوراً اڑ گیا۔ اسے وادی کے راستوں کا علم تھا، کیونکہ ایک جگنو کا کام ہی اندھیرے میں چمک کر ویران راستوں کو روشن کرنا ہوتا ہے۔ کچھ دور جاتے ہی ایک شاخ پر تنہا بیٹھی اپنے رب سے گپ اندھیرے میں مدد کی دعا کرتی بلبل بی بی کو جگنو منو نظر آ گئے تو وہ فوراً اڑ کر اس کے پاس پہنچی اور اسے گلے سے لگایا۔ جگنو منا بلبل بی بی کی اتنی محبت اور گرم جوشی پر گھبرا گیا۔ مجھے یقین تھا کہ اپنے خاندان کی روایت کے برقرار رکھتے ہوئے تم مجھے ڈھونڈنے ضرور آؤ گے۔ شکریہ پیارے جگنو، بلبل بی بی نے مسکرا کر کہا تو جگنو منا مسکرا کر آگے اڑنے لگا۔ کچھ دیر کے بعد وہ اپنے گھر پہنچ گئے۔ بچے ماں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور ماں سے لپٹ گئے۔ جگنو امی نے فخری انداز میں اپنے ہونہار اور بہادر بیٹے کی طرف دیکھا، جس کے خون میں اپنی روایت کی پاسداری کا احساس پوری طرح زندہ تھا۔ بلبل بی بی نے اپنے برے رویے کی معافی مانگی۔ جگنو کو حقیر سمجھنے والی بلبل بی بی اس وقت مشکل میں احساس ہوا کہ اللہ کی بنائی ہوئی کوئی چیز معمولی نہیں۔ بے شک اللہ کی بنائی ہوئی کوئی چیز معمولی نہیں، ہمیں کسی کو بھی حقیر نہیں سمجھنا چاہیے۔ بڑے کو چھوٹے کو اور چھوٹے بڑے میں کوئی فرق نہیں کرنا چاہیے۔ ہر چیز، ہر جاندار اللہ کا بنایا ہوا ہے اور وہ کبھی بھی کسی بھی طور ہماری مدد کر سکتا ہے اور ہم بھی ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ کوشش کیجیے، ہمیشہ سب کی مدد کیجیے، کیونکہ لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام دوسروں کے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ آپ کے لیے اور بھی بہت پیاری سٹوریز لے کر حاضر ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، ساتھ میں رہیے گا۔ جب تک اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ سائمہ خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔